बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन मैंने अपने कुछ वीडियो पैगाम में बात की थी कि जब भी हमें कुछ हासिल होता है तो सबसे पहले जो हमारे खिलाफ साजिश करता है वो हमारे अपने अजीज और रिश्तेदार करते हैं। तो आप गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने जहां भी अपनी अतात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात की बात की, साथ सिला रहमी की बात की। तो अल्लाह ताला ने सिला रहमी का जो हमें हुक्म दिया है उससे जो मेरे जैसे कम अकल और जाहिल इंसान को समझ आती है, उससे ये समझ आती है कि अल्लाह ताला को ज़ाहिर है अल्लाह ताला अलीम है, अल्लाह ताला हकीम है। तो अल्लाह ताला तो वफ़विज़ अमरी इलल्लाह, हर अमर के ऊपर जो है ना अल्लाह के हम सुपुर्द करते हैं, क्योंकि वो बसीरुम बिल इबाद है, बंदों को जानने वाला है। तो अल्लाह ताला को हमारी असल और हमारी औकात का अल्लाह से बेहतर किसको पता है? तो अल्लाह को पता था कि सबसे ज्यादा मुश्किल काम रिश्तेदार के साथ अच्छा ताल्लुक रखना है। उसकी दो वजह हैं, क्योंकि अगर कोई मेरा रिश्तेदार है तो मैं भी उसका रिश्तेदार हूं ना। तो एक तो मैं कोशिश करूंगा कि उसके साथ मैं अच्छा ताल्लुक ना रखूं, दूसरा अगर मुझे कुछ अच्छा हासिल हो गया तो वो कोशिश करेगा मेरा बेड़ा गर्क करना है। ये एक मुझे ऐसे लगता है कि ये सिर्फ सब कॉन्टिनेंट का नहीं है, ये इंसान की फितरत का मामला है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि आप अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे तरीके से पेश आए और उनके साथ मोहब्बत वाला सिलसिला फरमाएं। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बारहा इसकी हिदायत फरमाई, क्योंकि मैंने जो लास्ट भी बात की कि जब भी हम किसी जगह पहुंचते हैं तो सबसे पहले हमारे खिलाफ दरखास्त हमारा रिश्तेदार देता है। सबसे पहला हमारा करीबी अजीज हमारे खिलाफ दरखास्त, और उसमें ऐसी ऐसी चीजें लिखता है कि आपको पढ़ के खुद भी कुछ चीजों पे तो फख्र होता है कि यार ये खूबियां हमारे अंदर भी हैं। खूबियों से मुराद आप समझ गए, और कुछ पे इंतहाई नदामत होती है कि नहीं यार ये तो नहीं। तो एक मिसाल आपको मैं बताता हूँ। हमारे एक ऑफिसर हैं माशाल्लाह पुलिस में, तो अभी पाकिस्तान उन्होंने PSP में माशाल्लाह टॉप किया, सोर्ट ऑफ ऑनर है वो। तो जब वो उन्होंने इम्तहान पास किया तो उनकी वेरिफिकेशन गई तो उनके गांव में, तो उनके एक बड़े करीबी अजीज थे, उन्होंने एक अदारे के साथ मिलके उसके खिलाफ ऐसी रिपोर्ट बनवाई कि ये दहशतगर्दों से ताल्लुक रखता है, रिलीजियसली बैलेंस नहीं है, इसमें ये भी खामी है, ये भी खामी है। और अनफॉर्चुनेटली उसका कैरियर तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और हमारी अफसरों की बदकिस्मती कि हमने बगैर वेरिफिकेशन किए हुए आंखें बंद करके वही रिपोर्ट हर जगह पे आगे भेज दी। हमारी बदकिस्मती देखें कि एक हमने सिर्फ इसलिए कि हमारे में से हमारे जैसा हमारा रिश्तेदार जो हमारे साथ इन गलियों में खेलता था या हमारे साथ नहीं खेलता था, पढ़ता था, जिसको हमने खराब करने की हर मुमकिन कोशिश की, वो खराब नहीं हुआ। ना लड़ाई में उलझा, ना पर्चों में उलझा, ना जनाकारी में गया, ना किसी और बदकारी में हमारे साथ शामिल हुआ, ना चोरी चिकारी में शामिल हुआ। तो क्योंकि हम मजदूरी करते हैं, हम दिहाड़ीदार हैं, हम तरक्की नहीं कर सके और उसको अल्लाह ताला ने अफसरी दे दी है, तो आए मिल के उसका कैरियर खराब करते हैं। एंड वी ट्राइड और लेवल बेस्ट कि हम उसका कैरियर खराब करें। और फिर उसके बाद इस पे बस नहीं किया। उसको शरीफ आदमी को जब पता चला तो उसने मुख्तलिफ जगहों पे कोशिश की, और कोशिश करने के बाद जब तरले डाले कि खुदा के वास्ते मेरी इंक्वायरी तो करें, मेरा कहाँ ताल्लुक है, क्या है, तो उसके बाद जब सारी डिटेल में चेक किया तो पता चला कि इसके पीछे तो मिस्टर फलां एंड फलां थे, और उसका ग्रज सिर्फ ये था कि हमारी बरादरी में हमारे रिश्तेदार में से ये बंदा अफसर बन गया। तो हम माजरत के साथ दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, दूसरे की इज्जत को बेइज्जती में तब्दील करने के लिए, दूसरे का रिस्क छीनने के लिए और दूसरे का ओहदा छीनने के लिए इस घटिया लेवल तक कैसे। और इसी से ये बात नहीं हम सोचते कि रिस्क अल्लाह के पास है और इज्जत और जिल्लत भी अल्लाह के पास है। जिसको अल्लाह ताला की जात इज्जत देती है, पूरी कायनात की तमाम मखलूकात उसके खिलाफ हो जाए ना तो उसको बेइज्जत नहीं कर सकती। और जिसको अल्लाह की जात जिल्लत देती है, उसको पूरी कायनात की तमाम मखलूकात मिलकर इज्जत देने की कोशिश करें तो उसको इज्जत से सरफराज नहीं कर सकते। इसलिए हमें कुछ चीजें अल्लाह पे भी छोड़नी चाहिए। इसी तरह एक और वाकया कि एक ऑफिसर हमारे, वो PMS का इम्तहान पास किया, उन्होंने पास करके बड़ी खुशी से उनके रिश्तेदारों ने उसकी दावत की, अपने घर बुलाया, बड़ी आओभगत की। तो आपको दुख होगा, वो खाना खा के वापस आए, बीमार हो गए, वॉमिटिंग शुरू हो गई। जब सारा जाके चेक किया, उनका स्टमक वॉश किया, सारा चेक किया तो पता चला कि ही वाज पॉइजन्ड। उसको खाने में जहर दे दिया,
صرف اس وجہ سے کہ ہماری برادری کا، ہمارے چاچے کا بیٹا، ہمارے تائے کا بیٹا، ہمارا رشتہ دار، ہمارے مامے کا بیٹا یہ افسر کیوں بن گیا اور ہم کیوں نہیں بن سکے؟ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اللہ نے جس کا جو نصیب لکھا ہوا نا، وہ ہم اپنی ان گٹیا اور غلیظ حرکتوں سے تبدیل نہیں کر سکتے۔ ہاں، اس سے ہم اپنے آپ کو گندا ضرور کریں، اس سے جو ہمارا گندا پن ہے وہ زیادہ سامنے آ کے ہمارے خراب کرتا ہے، ہمارا چہرہ اور زیادہ کالا ہو جاتا ہے۔ ہم اربوں روپے کا میک اپ کر رہے ہیں نا، پلاسٹک سرجریاں کر رہے ہیں، تو ہم خوبصورت نہیں ہو سکتے اگر ہم اندر سے انسان سے محبت نہیں کرتے، اگر ہم دل سے خوبصورت نہیں ہیں۔ تو برائے مہربانی اپنے دل میں خوبصورتی پیدا کریں اور دل سے اپنوں سے محبت کرنا سیکھیں۔ یہ اللہ کا بھی حکم ہے، یہ رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی حکم ہے، اور یہ انسانیت ہے۔ جو اسلام ہے یہ عین انسانیت ہے، انسانیت کا مذہب ہے، اور یہی انسانیت ہے۔ اور یہ بات مشکل ہے، اگر آسان ہوتی تو اللہ تعالیٰ اتنا سٹریس کر کے اور نبی اتنا سٹریس کر کے نہ بتاتا کہ رشتہ داروں کا خیال رکھیں۔ تو برائے مہربانی یہی جن رشتہ داروں کو آپ زہر دیتے ہیں، جن کے خلاف درخواستیں دیتے ہیں، جن کو گندا کرتے ہیں، جن پہ الزام لگاتے ہیں، اس کی بجائے ان کو اون کریں تاکہ وہ آپ کے اچھے برے میں شریک ہو، آپ کا خیال رکھیں۔ وہ بھی تو ہیومن بینگ ہے نا۔ کبھی یہ سوچا ہے کہ وہ ریئیکشنری ہو کے آپ کے خلاف کیا کچھ کر سکتے ہیں؟ تو کوشش کریں کہ وہ ریئیکشنری نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر دے کہ وہ آپ سے محبت کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ آپ ان سے محبت کا سلسلہ شروع کریں، محبتیں بانٹنا شروع کریں۔ یقین کریں، وہ سادہ جی مثال ہے پنجابی دی، وہ بھئی کوئی روٹی کھاندا ہوئے گا تو کوئی لقمہ ڈگے گا تو تانوں بھی لب جائے گا، تو جی وہ آپ ہی بھکھا مرن ڈیا تو تانوں کی دے گا؟ جی تسی بھکھے مرن ڈے ہو تو انہوں زہر دے کے مارنا چاہتے ہو تو تسی بھی بھکھے مرو گے، وہ بھی فیملی بھکھی مر جائے گی۔ یہ بہتر نہیں کہ وہ کسی چنگی جگہ تے افسر لگے گا، لوکاں دے انصاف دے گا، لوکاں دا بھلا کرے گا تے تہاڈا بھی بھلا کرے گا۔ تسی بھی 5000 جگہ تے تعارف کراؤ گے کہ ساڈا چاچا، ساڈا بھتیجا، ساڈا پتر ہے۔ بدقسمتی ہے کہ جتھے تعارف کروانا ہوئے اتنے اسی ہر جگہ تے کہنے ہیں ساڈا پتر ہے، ساڈا بھتیجا ہے، ساڈا بھانجا ہے، ساڈا دوست ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہم زہر بھی دیتے ہیں، ساتھ ساتھ مارنے کی کوشش کرتے ہیں، اور دعاؤں میں کہتے ہیں یا اللہ کچھ نہیں ہوتا، کہ ایکسیڈنٹ جی مر جائے، افسر کیوں مر گیا؟ تو برائے مہربانی برداشت کرنا سیکھیں، محبت کرنا سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عزت سے نوازے گا، کیونکہ آپ جس کو اللہ نے عزت دی ہے، اگر آپ اس کی عزت کریں گے تو آپ بیسیکلی اللہ تعالیٰ کے حکم کی جو ہے وہ پیروی کر رہے ہیں، اس کی اطاعت کر رہے ہیں۔ اور جس کو اللہ نے ذلیل کیا، آپ جو ہے اس کو بھی اسی عہدے پہ رکھیں گے تو آپ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کے جو حکم ہے اس کی اطاعت کریں، رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزمان کی جو ہے نا اطاعت کریں، ان کے احکامات کی روشنی میں اپنے رشتہ دار عزیز و اقارب کا خیال رکھیں، اور ان کو نیچے دکا دینے کی بجائے، نیچے کھینچنے کی بجائے، ان کی گردن کاٹنے کی بجائے، زہر دینے کی بجائے، خراب کرنے کی بجائے، ان کو ہاتھ سے پکڑ کے اوپر اٹھائیں، اپنے برابر لے کے آئیں، اپنے برابر رکھیں ان کو، اور کوشش کریں کہ اپنے آپ میں سے ان کو حصہ دیں تاکہ وہ کہ اپنی برابری کی خوبصورت زندگی گزار سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مل جل کر ایک دوسرے سے محبت کرنے کی توفیق دے۔ تھینک یو۔